बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज जुमेरात 5 दिसंबर है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वस्ता शाम की सूरत हाल, जहाँ से एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर ये सामने आ रही है कि जो शामी बागी हैं, जो हयात तहरीर अल शाम के बागी हैं, उन्होंने हमा को भी कंट्रोल कर लिया है। अब कल तक मैंने आपको बताया था कि हमा के कुछ देहातों को इनकी जानिब से कंट्रोल किया गया था, लेकिन शहर काफ़ी दूर था। लेकिन आज ये खबर सामने आ रही है, और ये खबर नहीं बल्कि मैं आपको बता दूं कि बशार अल असद की फोर्सेस ने यह बयान जारी किया कि हमा के शहर से हमारी जो फौजें हैं वो पीछे हटना स्टार्ट हो गई हैं, क्योंकि जो बागी हैं, जो शामी बागी हैं, जो हयात तहरीर अल शाम के बागी हैं, वो शहर तक भी पहुंच गए हैं। हमा सिटी को भी इनकी जानिब से कंट्रोल कर लिया गया है। अब हमा का मैं आपको बता दूं, हलब जो है वो शाम का दूसरा बड़ा शहर है, जिसको इन शामी बागियों की जानिब से 3-4 रोज के अंदर कंट्रोल कर लिया गया था। और हमा का जो शहर है ये चौथा बड़ा शहर है शाम का, जिसको आज ये खबर सामने आ रही है कि इन शामी बागियों की जानिब से कंट्रोल कर लिया गया है। और ये बहुत बड़ा धचका है बशार अल असद के लिए, बहुत बड़ा धचका है। अब जो हलब पर कब्जा था वो एक सरप्राइज अटैक था, और उस पर एक जस्टिफिकेशन थी बशार अल असद के पास भी, और रशिया की फौजों के पास भी एक जस्टिफिकेशन थी कि एक सरप्राइज अटैक था और हम तैयार नहीं थे, प्रिपेयर नहीं थे। लेकिन आपको मालूम है कि रशिया की जो स्ट्राइक्स हैं, जो एयर स्ट्राइक्स हैं, वो भी जारी हैं गुज़िश्ता एक हफ्ते से, जब से ये सरप्राइज अटैक स्टार्ट हुआ शामी बागियों का। और जो बशार अल असद की फोर्सेस हैं उन्होंने भी पोजीशंस ले रखी थी, एंड इस मकाम पर जो हमा का मकाम है यहां पर पोजीशंस ले रखी थी। लेकिन इस दीवार को तोड़ते हुए भी ये जो शामी बागी हैं ये हमा के शहर तक पहुंच चुके हैं, और हमा के शहर में जो एयरपोर्ट है, जो बेसिस हैं, उनको इन शामी बागियों की जानिब से कंट्रोल कर लिया गया है। और यहां पर मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट खबर यह बता दूं कि अबू मोहम्मद अल जोलानी, मैंने आपको बताया था कि अरब मीडिया के ऊपर कुछ रिपोर्ट्स इस तरह की गर्दिश कर रही थी कि रशिया की स्ट्राइक्स के दौरान ये जो अबू मोहम्मद अल जोलानी है, जो HTS का सरबराह है, ये भी निशाना बन गया था। लेकिन अबू मोहम्मद अल जोलानी भी गाड़ी से बाहर आ गया, और जो वीडियो पैगामात जारी किए गए हैं इन बागियों की जानिब से, तो अबू मोहम्मद अल जोलानी को भी उन वीडियोस के अंदर वाज़े तौर पर देखा जा सकता है। और ये वीडियोस जो हैं वो सोशल मीडिया पर जब गर्दिश करना स्टार्ट हुई तो इन खबरों ने भी दम तोड़ दिया है कि अबू मोहम्मद अल जोलानी जो HTS का सरबराह है उसको कोई टारगेट नहीं किया गया रशिया की जानिब से। और ये जो हमा का कंट्रोल है ये बशार अल असद की हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा धचका है कि बशार अल असद की फोर्सेस जो हैं वो पीछे हटना स्टार्ट हो गई हैं। और खुद बशार अल असद की फोर्सेस ने ही, मैंने आपको बताया, कि बयान जारी किया। अब ये पीछे कहां तक हटी हैं? अब हमा के बाद मैं आपको नक्शे के ऊपर दिखा रहा हूं कि हमा के बाद जो इंपॉर्टेंट शहर आने वाला है वो है हमस का शहर, या फिर इसे हुम्स भी कहा जाता है। तो क्या यहां पर बशार अल असद की फोर्सेस ने पोजीशंस ली हैं? बिल्कुल नहीं, बल्कि बशार अल असद की फोर्सेस ने यह कहा है कि हम हमा शहर से कुछ पीछे हटे हैं ताकि सिविलियंस की कैजुअलिटीज को बचाया जा सके, क्योंकि हमा का जो शहर है ये पॉपुलेटेड शहर है, यहाँ की आबादी बहुत ज़्यादा है। इस वजह से हमा के शहर से पीछे हटने का जो बशार अल असद की फोर्सेस हैं उनकी जानिब से कहा गया है। और ये नहीं कहा गया कि जो हुम्स का शहर है या जो हमस का शहर है वहाँ पर इन्होंने पोजीशंस नहीं ली। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो हमा का शहर है या जो पूरे का पूरा हमा है वो आने वाले चंद घंटों में या फिर आने वाले चंद दिनों में मैक्सिमम ये जो शामी बागी हैं इनकी जानिब से कंट्रोल कर लिया जाएगा, जिन्होंने वो बड़ी दीवार तोड़कर हमा के शहर को कंट्रोल कर लिया। तो हमा का पूरा इलाका कंट्रोल करना इनके लिए मुश्किल नहीं होगा। और जो फैसला कुन लड़ाई है वो तो अब हमस के शहर के गिरदो नवाह में ही फैसला कुन लड़ाई होने वाली है। और यहाँ पर ही मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक जो फोर्सेस हैं, बशार अल असद की फोर्सेस हैं या जो ईरान के दस्ते हैं, रशिया की स्ट्राइक्स भी जारी हैं। लेकिन स्ट्राइक्स से जो है वो ज़मीनी जंग जाहिर है कि नहीं जीती जा सकती। और ये आज साबित हो गया कि शामी बागियों ने जो हमा का शहर है वो भी कंट्रोल कर लिया। अब जो हमस का शहर है, ये नक्शे के ऊपर आपको नजर आ रहा होगा कि इसके साथ लबनान की सरहद भी लगती है। और अगर हिजबुल्लाह ने ज्वाइन किया बशार अल असद की फोर्सेस को, या फिर ईरान के जो दस्ते पहुंचे हुए हैं उनको अगर हिजबुल्लाह की जानिब से ज्वाइन किया जाता है और ऊपर से रशिया कवर देता है
ان زمینی فوجوں کو تب یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان کی پیش قدمی کو روکا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جتنی تیزی کے ساتھ یہ جو شامی باغی ہیں یہ آگے کی جانب بڑھ رہے ہیں تو ان کی پیش قدمی دیکھ کر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اگر کسی پلان کے ساتھ، کسی اسٹریٹجی کے ساتھ اور فل سٹرینتھ کے ساتھ ود حزب اللہ اگر ان کو روکنے کی کوشش نہ کی گئی تو یہ حمس کے شہر اور پھر حمس کے بعد یہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ دمشق ہے جو شام کا دارالحکومت ہے، اور یہاں تک انہوں نے پہنچنا ہے۔ جس طرح کی نعرے بازی ان کی جانب سے کی جا رہی ہے، جس طرح کے ویڈیو پیغامات ان کی جانب سے دیے جا رہے ہیں، لیکن میں نے آپ کو گزشتہ ویڈیو کے اندر بتایا کہ جو سپریم لیڈر ہیں ایران کے آیت اللہ علی خامنائی، ان کے ترجمان نے جو بیان جاری کیا تو سپریم لیڈر کے ترجمان نے ترکیہ کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا کہ ہم آخری حد تک جائیں گے شام کو بچانے کے لیے، یا پھر اس امپورٹنٹ فرنٹ کو بچانے کے لیے جو کہ ایران کا ایک بہت امپورٹنٹ فرنٹ ہے، ایک بہت امپورٹنٹ کنٹری ہے جس کے راستے سے مجاہدین کی سپلائی لائن ہے یہ، اور بہت محفوظ سپلائی لائن اس لیے ہے کیونکہ رشیا کی بیس شام کے اندر، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دہائیوں سے، تقریباً 5 دہائیوں سے رشیا کی بیس یہاں پر شام کے اندر لیز پر دے رکھی ہے شام نے رشیا کو، تو یہ بہت محفوظ راستہ بھی ہے اور بہت سٹرونگ فرنٹ بھی ہے ایران کا، اور اس کو بچانے کے لیے ایران ظاہر ہے کہ آخری حد تک جائے گا، لیکن کیونکہ آگے شامی باغی اکیلے نہیں ہیں، ترکیہ کی انوالومنٹ تو اب واضح طور پر ہے، یوکرین کی انوالومنٹ کے بھی کچھ ثبوت سامنے آئے جن کو بہرحال یوکرین نے ڈینائی کیا ہے، مسترد کیا ہے ان رپورٹس کو، اور اینٹونی بلنکن نے بھی یہ کہا ہے کہ امریکہ کی کوئی انوالومنٹ شام کے موجودہ کرائسس کے اندر امریکہ کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے، لیکن پکچر تو خیر پوری دنیا کے سامنے ہے کہ انوالومنٹ تو اسی گروہ کی ہے۔ یہ جو سارے کے سارے کنٹریز آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ ایک سائڈ پر ہیں، اور آگے رشیا اور ایران اور حزب اللہ دوسری سائڈ پر ہیں، بشار الاسد کی فورسز ہیں۔ تو ایران کے لیے اسپیشلی کیونکہ حزب اللہ اور رشیا کا آپ کو معلوم ہے کہ یہ اپنے اپنے فرنٹس پر بہت زیادہ مصروف ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جو شامی باغی ہیں یہ اتنی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، تو پوری ذمہ داری اب ایران پر عائد ہوتی ہے، اور ایران کے لیے جنگ بہت زیادہ امپورٹنٹ بھی ہے۔ اس کی امپورٹنس میں نے آپ کو بتا دی کہ اگر یہ فرنٹ ایران ہار جاتا ہے تو پھر اگلی جو باری ہے وہ ایران کی ہونے والی ہے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ آ جائے گا، اور ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ٹاسکس ہیں وہ یہ سونپے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ میرے آنے سے پہلے لبنان جنگ، غزہ جنگ بند کر دی جائے، اور اب شام جنگ کے اندر بھی یہ سارے کے سارے جو کود پڑے ہیں تو یہ ایران کے گروپس کو ون بائی ون ڈیمیج کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور یہ جو فرنٹ ہے شام کا فرنٹ، میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو ڈیمیج کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت بڑا دھچکا ایران کے لیے بھی ہوگا، اس لیے ایران آخری حد تک جائے گا، ایران آخری حد تک لڑے گا، اور اس چکر میں یہ جو خطہ ہے یہ ایک بڑی جنگ کی لپیٹ میں بھی آ سکتا ہے، اور جتنی تیزی کے ساتھ یہ شامی باغی آگے جانب بڑھ رہے ہیں تو بہت جلد یہ جو فیصلہ کن جنگ ہے، میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق یہ حمس کے مقام پر یہ فیصلہ کن جنگ ہونے والی ہے۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے ان شامی باغیوں کی پیش قدمی پر، یا پھر ڈیپینڈ کرتا ہے رشیا، ایران اور بشار الاسد کی ریزسٹنس پر کہ کیا ان کی پیش قدمی کو یہ روکنے میں کامیاب ہوں گے، یا پھر اتنی ہی تیزی کے ساتھ جتنی تیزی کے ساتھ انہوں نے حلب کو کنٹرول کیا، پھر حما کو کنٹرول کیا، تو کیا اتنی ہی تیزی کے ساتھ یہ حمس تک بھی پہنچ جائیں گے؟ نظر رکھیں گے، آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا۔ کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ نیکسٹ ویڈیو کے اندر روس اور یوکرین جنگ پر بات کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔